अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाअल्लाह हम सूरत हूद का रकू नंबर 5 पढ़ेंगे। सूरत हूद मक्की सूरत है। आइए इस रकू की मशक करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइला आदिन अखाहुम हुदा क़ाल या क़ौमि इब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह इन अंतुम इल्ला मुफ्तरून। वइला आदिन अखाहुम हुदा क़ाल या क़ौमि इब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह इन अंतुम इल्ला मुफ्तरून। या क़ौमि ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा इन अजरिया इल्ला अलल्लज़ी फ़तरनी अफ़ला तअक़िलून। या क़ौमि ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा इन अजरिया इल्ला अलल्लज़ी फ़तरनी अफ़ला तअक़िलून। वया क़ौमि इस्तग़फ़िरू रब्बकुम सुम्मा तूबू इलैहि युरसिलिस समाअ अलैकुम मिदरारा व यज़िदकुम कुव्वतन इला कुव्वतिकुम वला ततवल्लौ मुजरिमीन। वया क़ौमि इस्तग़फ़िरू रब्बकुम सुम्मा तूबू इलैहि युरसिलिस समाअ अलैकुम मिदरारा व यज़िदकुम कुव्वतन इला कुव्वतिकुम वला ततवल्लौ मुजरिमीन। क़ालू या हूद मा जि'तना बिबय्यिनतिन व मा नहनु बितारिकी आलिहतिना अन क़ौलिक व मा नहनु लक बिमुअ्मिनीन। क़ालू या हूद मा जि'तना बिबय्यिनतिन व मा नहनु बितारिकी आलिहतिना अन क़ौलिक व मा नहनु लक बिमुअ्मिनीन। इन नक़ूलु इल्ला अतराक बअदु आलिहतिना बिसूअ क़ाल इन्नी उश्हिदुल्लाह वशहदू अन्नी बरीउम मिम्मा तुशरिकून। इन नक़ूलु इल्ला अतराक बअदु आलिहतिना बिसूअ क़ाल इन्नी उश्हिदुल्लाह वशहदू अन्नी बरीउम मिम्मा तुशरिकून। मिन दूनिही फकीदूनी जमीअन
ثم لا تنظرون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم على بعدا لعاد قوم هود وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود صدق الله العظيم.